वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे बाबाई कौम के बारे में, यानी मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में। मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 को पैदा हुए। इनकी वफ़ात 11 सितंबर 1948 में हुई। ये एक हिंदुस्तानी मुस्लिम दान थे जो पाकिस्तान के बानी और पहले गवर्नर जनरल 1947 से 48 तक थे। जिन्ना एक खुशहाल ताजिर जिन्नाबाई पूंजा और इनकी बीवी मट्टीबाई के साथ बच्चों में सबसे बड़े थे। इनका ख़ानदान खोजा साथ से तलक रखने वाले हिंदू थे जिन्होंने सदियों पहले इस्लाम कबूल किया था और जो आगा खान के पैरोकार थे। जिन्ना की तारीख़ पैदाइश के बारे में कुछ सवालात हैं, अगरचा उन्होंने कहा कि ये 25 दिसंबर 1876 थी, लेकिन पाकिस्तान के स्कूल रिकॉर्ड 20 अक्टूबर 1875 की तारीख बताते हैं। घर पर पढ़ाने के बाद जिन्ना को 1887 में कराची में सिंध मदरसे की यूनिवर्सिटी भेज दिया गया। बाद में इसने क्रिश्चियन मिशनरी सोसाइटी हाई स्कूल में तालीम हासिल की, जहां 16 साल की उम्र में इसने यूनिवर्सिटी ऑफ बम्बई का मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। एक अंग्रेज़ दोस्त के मशवरे पर इनके वालिद ने इन्हें कारोबारी तजर्बा हासिल करने के लिए इंग्लैंड भेजने का फ़ैसला किया। ताहम जिन्ना ने बैरिस्टर बनने का इरादा कर लिया था। इस वक्त के रिवाज को मद्देनज़र रखते हुए इसके वालिदैन ने इंग्लैंड जाने से कबल इसकी जल्द अज जल्द शादी का एहतमाम किया। लंदन में इसने लिंकन में शमूलियत अख्तियार की, जो कानूनी माशरों में से एक है जिसने तलबा को बार के लिए तैयार किया। 1895 में 19 साल की उम्र में इन्हें बार में बुलाया गया। लंदन में जिन्ना को दो शदीद शौक का सामना करना पड़ा था, एक अपनी बीवी और अपनी वालदा की मौत का। इसके बावजूद इसने अपनी रस्मी तालीम मुकम्मल की और बरतानवी सियासी निज़ाम का मताला भी किया। अक्सर हाउस ऑफ कॉमन्स का दौरा किया और वो विलियम ई ग्लेड स्टोन की लिबरलिज्म से बहुत मुतासर थे, जो जिन्ना की लंदन आमद के साल 1892 में चौथी बार वज़ीर आज़म बने थे। जिन्ना ने हिंदुस्तान के मामलात और हिंदुस्तानी तलबा में भी गहरी दिलचस्पी ली। जब पारसी रहनुमा दादा भाई नौरोजी और एक सरकर्दा हिंदुस्तानी कौम परस्त थे बरतानी पार्लियामेंट के लिए बाग, तो जिन्ना और दीगर हिंदुस्तानी तलबा ने इनके लिए दिन रात का काम किया। इनकी कोशिशों को कामयाबी का ताज बनाया गया। नौरोजी हाउस ऑफ कॉमन्स में बैठने वाले पहले हिंदुस्तानी बन गए। जब जिन्ना 1896 में कराची वापस आए तो उन्होंने महसूस किया कि इनके वालिद के कारोबार को नुकसान हो चुका है और अब इन्हें खुद पर इन्हिसार करना पड़ता है। इन्होंने बम्बई में अपनी कानूनी प्रैक्टिस शुरू करने का फ़ैसला किया, लेकिन ख़ुद को वकील के तौर पर कायम करने में इन्हें बरसों का अरसा लगा। तकरीबन 10 साल बाद वो सियासत की तरफ सरगर्म हो गए। शौक के बगैर एक आदमी इसने अपनी दिलचस्पी को कानून और सियासत के दरमियान तकसीम किया। ना ही वो मजहबी पुरजोश था, वो एक वसीम मायनों में एक मुसलमान था और फ़िरक़ों से इसका बहुत कम ताल्लुक़ था। औरतों में इसकी दिलचस्पी भी रतनबाई रट्टी तक महदूद थी, जो बम्बई के एक पारसी करोड़पति सरदशना पंडित की बेटी थी, जिससे इसने अपने वालिदैन और दूसरों की ज़बरदस्त मुखालफत पर 1918 में शादी की। इस जोड़े की एक बेटी दीना थी, लेकिन ये शादी नाखुश साबित हुई और जिन्ना और रति जल्दी अलग हो गए। ये इसकी बहन फातिमा थी जिसने इसे तसल्ली और सोबत दी। जिन्ना ने सबसे पहले 1906 में कलकत्ता में मुनक्कद इंडियन नेशनल कांग्रेस के इजलास में शिरकत करके सियासत में कदम रखा, जिसमें पार्टी डोमेन स्टेट का मुतालबा करने वालों और हिंदुस्तान की आज़ादी की वकालत करने वालों के दरमियान तकसीम होने लगी। 4 साल बाद वो इम्पीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए मुंतखब हुए। एक तवील और मुमताज़ पार्लिमानी कैरियर का आगाज़
بمبئی میں وہ کانگریس پارٹی کے دیگر اہم شخصیت کے علاوہ معروف مراٹھا رہنما گوپال کرشن گوکھلے سے بھی ملے۔ ان قوم پرست سیاستدانوں سے بہت متاثر ہوئے، جنہوں نے اپنی سیاسی زندگی کے ابتدائی حصے میں مسلم گوکھلے بننے کی خواہش ظاہر کی۔ برطانوی سیاسی اداروں کی تعریف اور بین الاقوامی برادری میں ہندوستان کی حیثیت کو بلند کرنے اور ہندوستان کے لوگوں میں ہندوستانی قومیت کا احساس پیدا کرنے کی خواہش ان کی سیاست کے اہم عناصر تھے۔ اس وقت بھی وہ مسلمانوں کے مفادات کو ہندوستانی قوم پرستی کے تناظر میں دیکھتے تھے۔ لیکن 20ویں صدی کے آغاز تک مسلمانوں میں یہ یقین بڑھتا جا رہا تھا کہ ان کے مفادات ہندوستانی قوم میں انضمام کے بجائے اپنی علیحدہ شناخت کے تحفظ کا مطالبہ کرتے ہیں، جو کہ تمام عملی مقاصد کے لیے ہندو ہوں گے۔ مسلمانوں کے مفادات کے تحفظ کے لیے آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد 1906 میں رکھی گئی تھی، لیکن جناح اس سے دور رہے۔ صرف 1913 میں جب باضابطہ طور پر یقین دہانی کرائی گئی کہ لیگ ہندوستان کی سیاسی آزادی کے لیے کانگریس پارٹی کی طرف وقف ہے، جناح نے لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ جب انڈین ہوم رول لیگ قائم ہوئی تو وہ بمبئی میں اس کے چیف آرگنائزر بنے اور بمبئی برانچ کے صدر منتخب ہوئے۔ ہندوؤں اور مسلمانوں کے سیاسی اتحاد کو جنم دینے کے لیے جناح کی کوششوں نے انہیں ہندو مسلم اتحاد کے بہترین سفیر کا خطاب دیا، جس کا نام گوکھلے نے وضع کیا تھا۔ یہ بڑی حد تک ان کی کوششوں سے تھا کہ کانگریس پارٹی اور مسلم لیگ نے باہمی مشاورت اور شرکت کی سہولت کے لیے اپنے سالانہ اجلاس مشترکہ طور پر منعقد کرنا شروع کر دیے۔ 1915 میں دونوں تنظیموں نے بمبئی میں اور 1916 میں لکھنؤ میں میٹنگیں کی، جہاں لکھنؤ معاہدے طے پایا۔ معاہدے کی شرائط کے تحت دونوں تنظیموں نے آئینی اصلاحات کی اسکیم پر اپنی مہر لگائی، جو برطانوی حکومت کے سامنے ان کا مشترکہ مطالبہ بن گئی۔ لینے اور دینے کا بہت اچھا سودا تھا، لیکن مسلمانوں نے الگ الگ انتخابی حلقوں کی شکل میں ایک اہم رعایت حاصل کی، جو 1909 میں حکومت نے ان سے پہلے ہی منظور کر لی تھی، لیکن اب تک کانگریس نے اس کی مخالفت کی تھی۔ اسی دوران موہن داس مہاتما گاندھی کی شخصیت میں ہندوستانی سیاست میں ایک نئی قوت نمودار ہوئی۔ ہوم رول لیگ اور کانگریس پارٹی دونوں ان کے زیر اثر آ چکی تھی۔ گاندھی کے عدم تعاون کی تحریک اور سیاست میں ان کی بنیادی طور پر ہندو نقطۂ نظر کی مخالفت کرتے ہوئے جناح نے 1920 میں لیگ اور کانگریس پارٹی دونوں کو چھوڑ دیا۔ چند سالوں تک انہوں نے خود کو اہم سیاسی تحریکوں سے دور رکھا اور وہ ہندو مسلم اتحاد اور سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے آئینی طریقوں پر پختہ یقین رکھتے رہے۔ کانگریس سے علیحدگی کے بعد انہوں نے مسلم لیگ کے پلیٹ فارم کو اپنے حالات کی تبلیغ کے لیے استعمال کیا، لیکن 1920 کی دہائی کے دوران مسلم لیگ اور اس کے ساتھ جناح کانگریس اور مذہبی طور پر مذہبی مسلم خلافت تحریک کے زیر سایہ تھے۔ جب عدم تعاون کی تحریک کی ناکامی اور ہندو احیاء کی تحریکوں کے ابھرنے سے ہندوؤں اور مسلموں کے درمیان دشمنی اور فسادات شروع ہوئے تو مسلم لیگ اپنی طاقت اور ہم آہنگی کھونے لگی، اور صوبائی مسلم رہنماؤں نے اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنی الگ جماعتیں تشکیل دیں۔ اس طرح اگلے سالوں کے دوران جناح کا ایک مسلم لیگ کو ایک روشن خیال متحد سیاسی ادارے میں تبدیل کرنا تھا، جو ہندوستان کی بھلائی کے لیے کام کرنے والی دیگر تنظیموں کے ساتھ تعاون کے لیے تیار تھی۔ اس کے علاوہ انہیں کانگریس پارٹی کو سیاسی پیش رفت کے لیے ایک شرط کے طور پر ہندو مسلم تنازع کو حل کرنے کی ضرورت پر قائل کرنا پڑا تھا۔ 1920 کی دہائی کے آخر اور 1930 کی دہائی میں جناح کا بنیادی مقصد اس طرح کے میل جول کو لانا تھا۔ انہوں نے قانون ساز اسمبلی کے اندر لندن 1930 سے 32 میں گول میز کانفرنس میں اور اپنے 14 نکات کے ذریعے اس مقصد کے لیے کام کیا، جس میں حکومت کی وفاقی شکل، اقلیتوں کے لیے زیادہ حقوق، ایک تعینی نمائندگی کے لیے
تجویز شامل تھی۔ مرکزی مغنہ میں مسلمانوں کے لیے مسلم اکثریتی سندھ کے علاقے کو بمبئی صوبے کے باقی حصوں سے الگ کرنا اور شمال مغربی سرحدی صوبے میں اصلاحات کا تعارف۔ نہرو کمیٹی کی تجویز 1928 میں علیحدہ انتخابی حلقوں اور مغنہ میں مسلمانوں کی نشستوں کے ریزرویشن کے سوال پر معمولی ترمیم لانے میں ان کی ناکامی نے انہیں مایوس کیا۔ اس وقت اس نے خود کو ایک خاص پوزیشن میں پایا۔ بہت سے مسلمانوں کا خیال تھا کہ وہ اپنی پالیسی میں بہت زیادہ قوم پرست ہیں اور ان کے ہاتھ میں مسلم مفادات محفوظ نہیں ہیں۔ جب کانگریس پارٹی اعتدال پسند مسلمانوں کے مطالبات کو آدھے راستے پر بھی پورا نہیں کر پائے گی۔ در حقیقت مسلم لیگ اپنے ہی خلاف تقسیم شدہ گر تھی۔ پنجاب مسلم لیگ نے جناح کی قیادت کو مسترد کر دیا اور خود کو الگ سے منظم کیا۔ ناراضگی میں جناح نے انگلینڈ میں آباد ہونے کا فیصلہ کیا۔ 1930 سے 1935 تک وہ لندن میں رہے اور پرائیوری کونسل کے سامنے پریکٹس کے لیے خود کو وقف کر دیا۔ لیکن جب آئینی تبدیلیاں ہو رہی تھیں تو انہیں دوبارہ تشکیل شدہ مسلم لیگ کی سربراہی کے لیے وطن واپس آنے پر آمادہ کیا گیا۔ جلد ہی 1935 کے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کے تحت انتخابات کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ جناح ابھی بھی مسلم لیگ اور ہندو زیر کنٹرول کانگریس پارٹی کے درمیان اور صوبوں میں مخلوط حکومتوں کے ساتھ تعاون کے حوالے سے سوچ رہے تھے۔ لیکن 1937 کے انتخابات دونوں تنظیموں کے تعلقات میں ایک اہم موڑ ثابت ہوئے۔ کانگریس نے 6 صوبوں میں قطعی اکثریت حاصل کی اور لیگ نے خاص طور پر اچھی کارکردگی نہیں دکھائی۔ کانگریس پارٹی نے صوبائی حکومتوں کی تشکیل میں لیگ کو شامل نہ کرنے کا فیصلہ کیا اور خصوصی طور پر آل کانگریس حکومتیں اس کا نتیجہ تھیں۔ ہندو اور مسلمانوں کے درمیان تعلقات خراب ہونے لگے اور جلد ہی مسلمانوں کی ناراضگی بے حد ہو گئی۔ جناح اصل میں پاکستان کے عملی ہونے کے بارے میں مشکوک تھے۔ یہ خیال شاعر اور فلسفی سر محمد اقبال نے 1930 کی مسلم لیگ کانفرنس میں پیش کیا تھا، لیکن بہت پہلے وہ اس بات پر قائل ہو گئے کہ برصغیر پاک و ہند میں ایک مسلم وطن ہی واحد راستہ ہے۔ مسلمانوں کے مفادات اور مسلمانوں کی طرز زندگی کا تحفظ یہ مذہبی ظلم و ستم نہیں تھا جس سے وہ اتنا خوفزدہ ہو جاتے جتنا کہ ہندوستان کے اندر ترقی کے تمام امکانات سے مسلمانوں کے اخراج کا۔ جیسے ہی اقتدار ہندو سماجی تنظیم کے قریب ڈھانچے میں شامل ہوا، اس خطرے سے بچاؤ کے لیے اس نے اپنے ہم مذہبوں کو ان کی پوزیشن کے خطرات سے خبردار کرنے کے لیے ایک ملک گیر مہم چلائی اور اس نے مسلم لیگ کو مسلمانوں کو ایک قوم میں متحد کرنے کے لیے ایک طاقتور ہتھیار میں تبدیل کیا۔ اس وقت جناح ایک نئی مسلم قوم کے رہنما کے طور پر ابھرے۔ واقعات تیزی سے آگے بڑھنے لگے۔ 22 سے 23 مارچ 1940 کو لاہور میں لیگ نے ایک علیحدہ مسلم ریاست پاکستان بنانے کی قرارداد منظور کی۔ نظریہ پاکستان کا پہلے تو مذاق اڑایا گیا اور پھر کانگریس پارٹی نے اس کی سختی سے مخالفت کی، لیکن اس نے مسلمانوں کے تصور کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ جناح کے خلاف کئی بااثر ہندو تھے جن میں گاندھی اور جواہر لال نہرو شامل تھے۔ وہ برطانوی حکومت برصغیر پاک و ہند کے سیاسی اتحاد کو برقرار رکھنے کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن جناح نے اپنی تحریک کو اس مہارت اور استقامت کے ساتھ چلایا کہ بالآخر کانگریس پارٹی اور برطانوی حکومت دونوں کے پاس تقسیم ہند پر رضامندی کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اس طرح پاکستان 1947 میں ایک آزاد ریاست کے طور پر ابھرا۔ جناح نئی ریاست کے پہلے سربراہ بنے۔ ایک نوجوان ملک کی سنگین مسائل کا سامنا کرتے ہوئے انہوں نے اختیار کے ساتھ پاکستان کے مسائل سے نمٹے۔ انہیں محض گورنر جنرل نہیں سمجھا جاتا تھا، انہیں بابائے قوم کہا جاتا تھا۔ انہوں نے 1948 میں اپنی پیدائش کی جگہ کراچی میں عمر اور بیماری قابو میں آنے تک سخت محنت کی۔ 1930 کی دہائی سے جناح تبدک کا شکار ہو گئے۔ صرف اس کی بہن اور اس کے چند قریبی لوگ اس کی حالت سے واقف تھے۔
जिन्ना का ख्याल था कि इनके फेफड़ों की बीमारियों के बारे में अवामी इल्म नहीं सियासी तौर पर नुकसान पहुंचाएगा। 1938 के एक खत में इसने एक हामी को लिखा कि आपने कागजात में पढ़ा होगा कि मेरे दौरों के दौरान मैंने किसी तरह तकलीफ उठाई। इसकी वजह से ये नहीं था कि मेरे साथ कुछ खल था, बल्कि और इसकी से ज़्यादा की बेकायदगियाँ थी। तनाव ने मेरी सेहत को बताया। कई से साल बाद माउंट बैटन ने कहा कि अगर वो जानते कि जिन्ना इतने जिस्मानी तौर पर बीमार हैं तो वो रुक जाते। उम्मीद है कि जिन्ना की मौत तकसीम को टाल देगी। फातिमा जिन्ना ने बाद में लिखा, अपनी फतह की घड़ी में भी कायदे आज़म शदीद बीमार थे। इन्होंने पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए जोश व खरोश से काम किया और जाहिर है इन्होंने अपनी सेहत को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया। जिन्ना ने अपनी मेज़ पर कुरियों सिगरेट के टन के साथ काम किया, जिसमें से वो पिछले 30 सालों से रोज़ाना 5 या इससे ज़्यादा सिगरेट पीते थे। साथ ही क्यूबा के सिगारों का एक डिब्बा भी। तबीयत खराब होने पर इन्होंने कराची में गवर्नमेंट हाउस के प्राइवेट विंग में तवील और आराम किया वक्फा किया, जहां सिर्फ इन्हें फातिमा और नौकरों को इजाज़त थी। जून 1948 में और वो फातिमा बलूचिस्तान के पहाड़ों पर वाक़िया क्वेटा के लिए परवाज़ कर गईं, जहाँ का मौसम कराची से ज़्यादा ठंडा था और वहाँ मुकम्मल तौर पर आराम ना कर सके। कमांडर एंड स्टाफ कॉलेज में अफसरान से खिताब करते हुए कहा, आप पाकिस्तान के दीगर अफवाज के साथ मिलकर पाकिस्तानी अवाम की जान, माल और इज़्ज़त के मुहाफ़िज़ हैं। जुलाई को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की इफ्तिताई तकरीब के लिए कराची वापस आए, जिसमें इन्होंने खिताब किया कि डोमेन डे के एजाज़ में इस शाम कनाडा के तजारती कमिश्नर्स की तरफ से एक इस्तकबालिया आखिरी अवामी तकरीब थी जिसमें इसने शिरकत की थी। मूवमेंट इस्लामाबाद में म्यूज़ियम में मोमी मुजस्मे। 6 जुलाई 1948 को जिन्ना क्वेटा वापस आए, लेकिन डॉक्टरों के मशवरे पर जल्द ही ज़ियारत में एक और भी ऊंचे इत्तेकाफ़ का सफ़र किया। जिन्ना हमेशा से तिबी इलाज करवाने से गुरेज रहते थे, लेकिन ये समझते हुए कि इनकी हालत ख़राब होती जा रही है, पाकिस्तानी हुकूमत ने इनके इलाज के लिए बेहतरीन डॉक्टर भेजे। टेस्टों ने तिब्बत की तस्दीक की और फेफड़ों के कैंसर के आला दर्जे के सबूत भी दिखाए। इसका इलाज स्ट्रेप्टोमाइसिस की नई मौजूदा दवा से किया गया, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अपने लोगों की ईद की नमाज के बावजूद जिन्ना की हालत ख़राब होती चली गई। इन्हें 13 अगस्त को यौम आज़ादी के मौके पर क्वेटा की निचली ऊंचाई पर मुंतकिल किया गया था, जिसके लिए इनके लिए एक बूथ लिखा हुआ बयान जारी किया गया था। भूख में इजाफे के बावजूद इस वक्त इसका वज़न सिर्फ 36 किलोग्राम या 79 पाउंड था। इनके डॉक्टरों पर यह बात वाज़ह थी कि अगर इन्हें ज़िंदगी में कराची वापस आना है तो इसे बहुत जल्द ऐसा करना पड़ेगा। ताहम जिन्ना जाने से हिचकिचा रहे थे। ये नहीं चाहते थे कि इनके मावनीन इन्हें स्ट्रेचर पर एक नाजायज़ के तौर पर देखें। 9 सितंबर तक जिन्ना को भी निमोनिया हो गया था। डॉक्टरों ने इन्हें कराची वापस आने की ताकीद की, जहां वो बेहतर नगदाश्त हासिल कर सकते थे, और इनके मायदे के साथ इन्हें 11 सितंबर की सुबह वहां पहुंचा दिया गया। इनके ज़ाती मौलिक डॉक्टर इलाई बख्श का ख्याल था कि जिन्ना की ज़हनी तब्दीली मौत के बारे में पेशगी आलम की वजह से हुई थी। त्यारा इस दोपहर कराची में उतरा, जिन्ना की लिमोजीन से मिलने के लिए, और एक एम्बुलेंस जिसमें जिन्ना का स्ट्रेचर रखा गया। एम्बुलेंस शहर की सड़क पर टूट गई और गवर्नर जनरल और इसके साथ वाले दूसरे के आने का इंतज़ार करने लगे। इस गाड़ी में नहीं रखा जा सकता था क्योंकि वो बैठ नहीं सकता था और वह सख्त गर्मी में सड़क के किनारे इंतज़ार कर रहे थे जब ट्रक और बसें गुजर रही थी जो मरते हुए आदमी को ले जाने के लिए मौजू नहीं थी, और इनके मैकेनिकों को जिन्ना की मौजूदगी का इल्म नहीं था। 1 घंटे के बाद मुतबादल एम्बुलेंस आई
और जिन्ना को गवर्नमेंट हाउस पहुंचाया। लैंडिंग के 2 घंटे के बाद वहां पहुंची जिन्ना इस रात 10:20 पर 11 सितंबर 1948 को कराची में अपने घर पर 31 साल की उम्र में इंतकाल कर गए, क़याम पाकिस्तान के सिर्फ 1 साल बाद। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मज़ीद इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।